हेलो व्यूअर्स, वेलकम टू डेमो लर्न। आज की हमारी क्लास सेकंड क्लास है इथिकल हैकिंग के बारे में। वीडियो पर जाने से पहले मेरी आप सबसे रिक्वेस्ट है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल के आइकन को प्रेस कर दें ताकि आने वाली वीडियोस के बारे में आपको अपडेट मिलती रहे। आज हम बात करेंगे मालवेयर्स के बारे में। मालवेयर कम्बिनेशन होता है दो वर्ड्स का, मलिशियस और सॉफ्टवेयर, और हम इसको ऐसे डिफाइन करेंगे कि एक ऐसा सॉफ्टवेयर जो कि सिस्टम के लिए हार्मफुल हो वो मालवेयर कहलाता है। वायरस, वॉर्म, ट्रोजन हॉर्स, रैंसमवेयर, एडवेयर, स्पाईवेयर, फाइललेस मालवेयर और द हाइब्रिड, ये सारी मालवेयर के एग्जाम्पल हैं। अब इन सारों को डिटेल्स में देखते हैं। सबसे पहले आता है वायरस। वायरस अपने आप को अटैच करता है एक कंप्यूटर प्रोग्राम या एक फाइल के साथ, और ये उस वक्त तक नहीं फैलता जब तक आप उस फाइल को या उस प्रोग्राम को ओपन नहीं करते जिसके साथ ये अटैच होता है। टारगेट के कंप्यूटर डिवाइस या डाटा को करप्ट करने के लिए, उसकी हार्ड ड्राइव को फॉर्मेट करने के लिए या सिस्टम को मुकम्मल शट डाउन करने के लिए इसको यूज़ किया जाता है। जब कोई वायरस अटैच फाइल को खोलता है तो ये सिस्टम की दूसरी फाइल को भी इन्फेक्ट कर देता है और इसको क्लीन करना बहुत मुश्किल होता है। यहाँ तक कि अच्छे से अच्छा एंटीवायरस प्रोग्राम भी इसके खिलाफ स्ट्रगल करता है। सेकंड नंबर पे हमारे पास आता है वॉर्म। ये मोस्ट कॉमन टाइप है मालवेयर की और ये अपने आप को रेप्लिकेट कर सकता है। किसी ऑर्गेनाइजेशन में अगर कोई शख्स एक ऐसी ईमेल को ओपन करता है जिसमें वॉर्म हो तो उस ऑर्गेनाइजेशन के पूरे नेटवर्क को ये इन्फेक्ट कर देता है सिर्फ कुछ ही मिनटों में। उसके बाद आता है ट्रोजन हॉर्स। ट्रोजन हॉर्स आपके सिस्टम में एक नॉर्मल हार्मलेस फाइल या प्रोग्राम की तरह दाखिल होता है और ये आपको ट्रिक करता है कि आप इसे डाउनलोड करें और इंस्टॉल करें। जैसे ही आप एक ट्रोजन हॉर्स को इंस्टॉल करते हैं तो आप साइबर क्रिमिनल्स को दावत दे रहे होते हैं अपने सिस्टम में एक्सेस हासिल करने की। वो आपके डाटा को चुरा सकते हैं और दूसरे मालवेयर्स को इंस्टॉल कर सकते हैं, आपकी फाइल्स को मॉडिफाई कर सकते हैं या आपकी एक्टिविटीज़ को मॉनिटर कर सकते हैं या आपके डाटा को डिस्ट्रॉय भी कर सकते हैं और आपकी फाइनेंशियल इंफॉर्मेशन को चुरा सकते हैं। ट्रोजन हॉर्स बहुत कॉमन है क्योंकि इनको आसानी के साथ राइट किया जा सकता है। उसके बाद आता है हमारे पास रैंसमवेयर। रैंसमवेयर में हैकर्स आपके सिस्टम में मौजूद फाइल्स को इनक्रिप्ट कर लेते हैं ताकि आप उनको एक्सेस न कर सकें, और वो आपसे रैंसम यानी तावान का मुतालबा करते हैं आपकी फाइल्स को दोबारा डिक्रिप्ट करने के लिए। अगर रैंसम पे नहीं किया जाता तो आपकी फाइल को डिस्ट्रॉय कर देते हैं। कुछ केसेस में वो आपकी फाइल्स को पैसे लेने के बाद या रैंसम लेने के बाद भी डिक्रिप्ट करने से इनकार कर देते हैं। के बाद आता है हमारे पास स्पाईवेयर। स्पाईवेयर को यूज़र की एक्टिविटी के बारे में इंफॉर्मेशन गैदर करने के लिए यूज़ किया जाता है, जैसे कि इंटरनेट एक्टिविटी या की स्ट्रोक्स। स्पाईवेयर को हैकर यूज़ करते हैं एक्सेस गेन करने के लिए किसी के पर्सनल डाटा जिसमें लॉगिन और पासवर्ड वगैरह आ जाते हैं, और दूसरों के मुकाबले में स्पाईवेयर को रिमूव करना आसान होता है। उसके बाद आता है हमारे पास एडवेयर। एक ऐसा सॉफ्टवेयर जो आपकी स्क्रीन पर अनवांटेड एडवर्टाइजिंग ले आए उसको एडवेयर बोला जाता है। ये आपका डाटा कलेक्ट कर सकता है, आपको दूसरी एडवर्टाइजिंग साइट्स पर रीडायरेक्ट कर सकता है और आपके ब्राउज़र सेटिंग, सर्च सेटिंग और होम पेज को चेंज कर सकता है। ये प्रोडक्ट की प्रमोशन के लिए भी यूज़ किया जाता है और एडवेयर को रिमूव करना आसान होता है। जैसा कि स्पाईवेयर को रिमूव करना दूसरों की निस्बत आसान था तो इसे भी रिमूव करना आसान होता है। इसके बाद हमारे पास आता है फाइललेस मालवेयर। फाइललेस मालवेयर को यूज़ किया जाता है कि ये ट्रैवल करे और इन्फेक्ट करे आपके सिस्टम को बगैर डायरेक्टली यूज़ किए हुए किसी फाइल या सिस्टम के। ये सिस्टम की मेमोरी में स्प्रेड होता है और एक्सप्लॉइट करता है, या ये यूज़ कर सकता है नॉन फाइल ऑपरेटिंग सिस्टम ऑब्जेक्ट को, जैसा कि रजिस्ट्री कीज़, एपीआईज और शेड्यूल्ड टास्क बार। ये किसी ऐसी सर्विस को रन कर सकते हैं
جو کہ کسی دوسرے مالویئر کو انسٹال کرے۔ اس کے بعد ہمارے پاس آتا ہے دا ہائبرڈ۔ مختلف قسم کے میل ویئرز کے کمبینیشن کو دا ہائبرڈ بولا جاتا ہے۔ فار ایگزامپل کوئی مال ویئر پارٹ وائرس، پارٹ ٹروجن اور پارٹ ورم ہو سکتا ہے۔ یہ شروع میں ٹروجن ہارس کی طرح ریئیکٹ کر سکتا ہے اور اس کے بعد یہ پھیل سکتا ہے ایک ورم کی طرح۔ اس کے بعد بات کرتے ہیں کہ ہم میل ویئر کے اگینسٹ پروٹیکشن کیسے حاصل کر سکتے ہیں۔ پہلی چیز کہ آپ کا آپریٹنگ سسٹم، براؤزر اور پلگنز یہ اپ ڈیٹ ہونی چاہیے۔ اس کے علاوہ کلک ٹو پلے پلگنز کو انیبل کر دیں۔ اس کے علاوہ ایسے سافٹ ویئرز کو ریموو کر دیں جن کی آپ کو ضرورت نہیں یا جو آپ یوز نہیں کر رہے۔ اس کے بعد آ جاتا ہے کہ آپ اپنی ای میلز کو کیئرفلی ریڈ کریں، ہمیشہ اسٹرانگ پاسورڈز یوز کریں، ہمیشہ سیکیور کنیکشنز یوز کریں اور ہمیشہ ٹوٹل سیکیورٹی پروڈکٹس کو یوز کریں۔ اس کے علاوہ جب آپ کسی ویب سائٹ پر اپنا کام مکمل کر لیں تو لاگ آؤٹ کرنا نہ بھولیں، اس سے بھی بہت زیادہ پروٹیکشن آپ کو ملتی ہے۔ یہ تو تھا کہ آپ کیسے انڈیویجولی اپنے آپ کو پروٹیکٹ کر سکتے ہیں۔ اس کے بعد آ جاتا ہے کہ ہم کسی آرگنائزیشن کو کیسے ڈیفینڈ کر سکتے ہیں۔ تو اس کے لیے جو میتھڈ یوز ہوتا ہے اس سے بولا جاتا ہے ڈیفینس ان ڈیپتھ۔ ڈیفینس ان ڈیپتھ میں ہمارے پاس کنٹرولز ہوتے ہیں آرگنائزیشن کو پروٹیکٹ کرنے کے لیے، جیسا کہ فزیکل کنٹرول، ٹیکنیکل کنٹرول اور ایڈمنسٹریٹو کنٹرول۔ بات کی جائے فزیکل کنٹرول کی تو فزیکل کنٹرول میں ہم اناتھرائز لوگوں کو سرور روم سے دور رکھ سکتے ہیں، سی سی ٹی وی اور ڈور لاکس یوز کر سکتے ہیں پروٹیکشن کے لیے۔ اس کے بعد آتا ہے ٹیکنیکل کنٹرول۔ ٹیکنیکل کنٹرول میں سافٹ ویئر اور ہارڈ ویئر کو اپ ٹو ڈیٹ رکھا جاتا ہے پروٹیکٹ کرنے کے لیے۔ فائر والز کو یوز کیا جاتا ہے اور ڈیٹا انکرپشن کو یوز کیا جاتا ہے تاکہ آپ کا ڈیٹا پروٹیکٹڈ رہ سکے۔ تیسرے نمبر پہ آتا ہے ایڈمنسٹریٹو کنٹرول۔ اس میں پالیسیز اور پروسیجر بنائے جاتے ہیں آرگنائزیشن کو پروٹیکٹ کرنے کے لیے، جیسا کہ پاس ورڈز وغیرہ کیا ہونے چاہیے، یا یہ پالیسی بن جائے کسی آرگنائزیشن کی کہ ان نون ای میل اٹیچمنٹس کو نہیں کھولا جائے گا وغیرہ وغیرہ۔ اس کے بعد یہ کچھ ٹرمز ہیں جو یوز کی جاتی ہیں ہیکنگ میں۔ چلیں دیکھتے ہیں ان کے بارے میں ون بائی ون ڈیٹیل سے کہ یہ کیا ہوتی ہیں اور ان کا کیا مطلب ہوتا ہے۔ سب سے پہلے بات کرتے ہیں ایسٹ کی۔ کوئی بھی ایسی ریسورس جو کسی کمپنی یا کسی انڈیویجول کی ملکیت ہو اور وہ اسے بینیفٹ دے رہی ہو اور آگے فیوچر میں بھی بینیفٹ دے بزنس کے لیے، اسے ایسٹ کہا جاتا ہے۔ ایسٹ ٹینجیبل بھی ہو سکتا ہے اور انٹینجیبل بھی۔ فار ایگزامپل ویلیویبل ڈیٹا انٹینجیبل ہے، اسے آپ چھو نہیں سکتے لیکن یہ ایک ایسٹ ہے۔ اسی طرح پراپرٹی ایک ٹینجیبل ایسٹ ہے اور اسٹاک شیئرز انٹینجیبل ایسٹس۔ اس کے بعد رسک آتا ہے۔ رسک سے مطلب ایک پاسیبلٹی کہ آپ کے ساتھ فیوچر میں برا ہو جائے۔ مثال کے طور پر اگر ویلیویبل ڈیٹا کسی دوسرے کے سامنے ایکسپوز ہو جائے تو یہ ایک رسک ہوگا، کیونکہ یہ چرایا جا سکتا ہے، کرپٹ کیا جا سکتا ہے اور انکرپٹ کیا جا سکتا ہے۔ اس کے بعد آتا ہے تھریٹ۔ کوئی بھی ایسی چیز جو آپ کے ڈیٹا کو کرپٹ کرنے یا اس کے لاس کرنے یا ایک ہارڈ ویئر کی فزیکل ڈیمیج کی طرف لے کر جائے اسے تھریٹ بولا جاتا ہے۔ مثلا ٹروجن، وائرس، ایڈ ویئر یا ہیکر، یہ ساری تھریٹس ہیں۔ اس کے بعد آتا ہے ونریبلٹی۔ کسی سسٹم میں موجود خامیوں اور کمزوریوں کو ونریبلٹی کہا جاتا ہے۔ ہیکرز انہی کمزوریوں اور خامیوں کو یوز کر کے آپ کے سسٹم میں داخل ہوتے ہیں۔ مثلا انسیکیور وائی فائی ایکسس پوائنٹس، ویک پاس ورڈز یا پائریٹڈ سافٹ ویئرز، یہ ساری ونریبلٹیز ہیں۔ آج کے لیے بس اتنا ہی۔ اگلی کلاس میں ہم ڈسکس کریں گے کہ ہیکٹیوسٹ کیا ہوتا ہے، فیزز آف ہیکنگ یا سٹیجز آف ہیکنگ کیا ہوتی ہیں۔ تو تب تک کے لیے اجازت، اللہ حافظ۔